अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब लोग बिल्कुल ठीक होंगे। अल्लाह हम सबको अपनी ज़मान में रखे, खैर आफियत के साथ, अपनी खुशियों के साथ। आज मेरा सीज़नल फ्लू की वजह से थोड़ा गला ख़राब है, आपको मेरी आवाज़ थोड़ी चेंज लगेगी। तो आज का मेरा टॉपिक है कि जो ख्वाहिश, दुआ और कोशिश, आपकी जो कोई ऐसी ख्वाहिश हो जो दुआ और कोशिश से भी पूरी ना हो सके, तो उसके पीछे अपनी ज़िंदगी बर्बाद मत करो। वीडियो को एंड तक देखिए और वीडियो देखने से पहले चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तो चलें बात करते हैं। ज़िंदगी में आपने अक्सर देखा होगा कि कुछ चीज़ें हम चाह कर भी हासिल नहीं कर पाते। हम दुआ करते हैं, अल्लाह के सामने रोने लगते हैं, पूरी मेहनत करते हैं, लेकिन फिर भी वो चीज़ हमसे दूर रहती है। ऐसे वक्त में अक्सर हम टूट जाते हैं, गुस्से में आते हैं या डिप्रेशन का शिकार हो जाते हैं। लेकिन सोचिए, अगर अल्लाह ने वो चीज़ आपको देनी होती तो कौन रोक सकता था? जब आपकी दुआ और कोशिश दोनों के बावजूद कोई ख्वाहिश पूरी नहीं होती, तो समझ लीजिए कि उसके पीछे कोई बड़ी हिकमत छुपी है। शायद वो चीज़ आपके लिए अच्छी ना हो या फिर अल्लाह उससे बेहतर कुछ आपके लिए तैयार कर रहा हो। ऐसे ही मैं आपको एक रियल स्टोरी सुनाती हूँ कि हमारे नेबर्स में एक कपल के यहाँ जो है, उनकी शादी को 12 इयर्स हो गए, लेकिन उनके यहाँ औलाद नहीं थी। उन्होंने वो इतनी मन्नतें, दुआएं, इतने ट्रीटमेंट करवाए, लेकिन वो जो है उनके यहाँ औलाद नहीं हो रही थी। तो उन्होंने जो है एक न्यू बॉर्न बेबी अडॉप्ट किया, बेबी बॉय। तो बेबी बॉय अडॉप्ट करने के 40 डेज़ में वो बच्चा इतना बीमार हुआ कि हॉस्पिटलाइज हो गया, और अभी 1 वीक हुआ है कि उसकी डेथ हो गई। यानी कि उनकी 12 इयर्स तक उनके औलाद नहीं थी, और जब उन्होंने वो बच्चा अडॉप्ट किया तो उसकी भी डेथ हो गई। तो अब वो जो है बहुत ज़्यादा, वो औरत इतने सदमे और ट्रॉमा में चली गई है। तो ये जो है, देखें तो कितने लोगों के दुख होते हैं कि सुने नहीं जाते। आप जब अपनी सोच को इस तरह बदलते हैं तो दिल का बोझ हल्का होता है, ज़िंदगी के मज़े वापस आते हैं। हर वक्त उसी चीज़ का गम में जीना आपको आगे बढ़ने से रोक देता है। अपनी एनर्जी इन चीज़ों पर लगाइए जो आपके हाथ में है, जो आपको सुकून देती हैं, जो आपको ईमान मजबूत करते हैं। अल्लाह की प्लानिंग हमारी प्लानिंग से बेहतर है। जो चीज़ हमसे दूर होती है, अक्सर उसके पीछे हमारी भलाई छुपी होती है। इसलिए अपनी ज़िंदगी को एक अधूरी ख्वाहिश के पीछे बर्बाद मत कीजिए। आगे बढ़िए, शुक्रगुज़ार बनिए और यकीन रखिए कि जो लिखा है वो बेहतरीन है। देखें, ज़िंदगी में हर किसी के दिल में कुछ ऐसे अरमान होते हैं जिन्हें पूरा करने के लिए हम दुआ करते हैं, कोशिश करते हैं, लेकिन जब वो पूरे नहीं होते तो दिल टूट जाता है। तो इसीलिए ज़िंदगी एक सफ़र है जिसमें हम हर मोड़ पर कुछ ना कुछ चाहते हैं। कभी वो एक इंसान होता है, कभी एक रिश्ता, कभी एक काम, कभी एक ख्वाब। हम दुआ करते हैं, अल्लाह के आगे हाथ उठाते हैं, आंसू बहाते हैं, मेहनत करते हैं, लेकिन फिर भी वो ख्वाहिश पूरी नहीं होती। हाँ, मैं मानती हूँ कि लेकिन वो कुछ ऐसे दुख और ऐसी ख्वाहिश होती है कि वो पूरे करे बग़ैर मतलब गुजारा भी नहीं होता। हर वक्त उसी की सोच आती है, हर वक्त उसी का ख़्याल आता है, लेकिन अब जब वो पूरी हो ही नहीं रही तो फिर ये है कि जब वो जितना चाह कर भी नहीं हो रही, दुआओं से भी नहीं हो रही, कोशिश से भी नहीं हो रही, फिर भी उसी के पीछे पड़े रहना, उसी के बारे में रोज़ बात करना और उसी को लेकर सोचना, तो फिर ये तो इंसान को डिप्रेशन और एंजाइटी का मरीज़ बना देता है और वो अच्छा खासा मरीज़ ही बन जाता है। और फिर इतना सोच कर उसको बीमारियां ही होने लगती हैं। और फिर हम अपने दिल से ये कहने लगते हैं, शायद अल्लाह ने मेरी दुआ नहीं सुनी। लेकिन असल में अल्लाह हर दुआ सुनता है, बस जवाब हमेशा हाँ में नहीं होता। कभी जवाब अभी नहीं होता है, कभी इससे बेहतर कुछ तुम्हारे लिए है, और कभी ये तुम्हारे लिए ठीक नहीं है। मसला ये है कि हम अपने अरमान को अपनी ज़िंदगी का मरकज़ बना लेते हैं। हर सुबह, हर शाम सिर्फ़ उसी के बारे में सोचते हैं।
جو مل نہیں رہا، اور پھر دھیرے دھیرے ہم اپنی خوشی، سکون، حتیٰ کہ اپنی صحت بھی جو ہے وہ کھونا شروع کر دیتے ہیں۔ سوچیے آپ ایک چیز کے لیے اتنا پریشان ہیں جو شاید آپ کے نصیب میں لکھی ہی نہیں، آپ کی کوشش بیکار نہیں جاتی، لیکن جب اللہ روکے تو سمجھ لیجئے کہ اس کے پیچھے ایک بڑی حکمت چھپی ہے۔ ہو سکتا ہے آپ جو چاہتے ہیں وہ ملنے پر آپ کو نقصان دے، ہو سکتا ہے کہ اللہ آپ کے لیے اس سے بہتر کچھ اللہ نے سوچ رکھا ہو جو آپ دیکھ ہی نہیں سکتے۔ زندگی کا سکون اسی میں ہے کہ ہم اپنے غموں کو جو ہے وہ غموں کا مرکز ایک ادھوری خواہش کو نہ بنائیں۔ اپنی انرجی ان چیزوں پر لگائیے جو آپ کے ہاتھ میں ہیں، اپنے رشتوں کو مضبوط کرنا، اپنے کام کو جو ہے بہتر بنانا، اپنے ایمان کو گہرا کرنا۔ اللہ کی پلاننگ ہماری پلاننگ سے ہمیشہ بہتر ہے۔ جو چیز آپ کے لیے نہیں لکھی گئی اس کا غم کرنا اپنے آپ کو دھیرے دھیرے برباد کرنا ہے۔ اس لیے آگے بڑھیے، شکر گزار بنیے اور یقین رکھیے جو لکھا ہے وہ بہترین ہے، اور جو نہیں لکھا اس کے پیچھے بھی آپ کے لیے اللہ کی رحمت چھپی ہوئی ہے۔ زندگی کا سفر صرف خوشیوں اور آسانیوں کا نہیں ہوتا، اس میں امتحان، انتظار اور کبھی کبھی ادھورے سپنے بھی ہوتے ہیں۔ ہر انسان کے دل میں کچھ خواہشیں ہوتی ہیں، کبھی کسی کا پیار، کبھی کسی کا ساتھ، کبھی ایک کامیابی، کبھی ایک چھوٹی سی چیز جو دل کو سکون دے۔ ہم ان خواہشوں کے لیے دعا کرتے ہیں، محنت کرتے ہیں، پوری طاقت لگا دیتے ہیں، لیکن جب وہ پوری نہیں ہوتی تو دل ٹوٹ جاتا ہے، لگتا ہے کہ جیسے دنیا رک گئی ہو، لگتا ہے اللہ نے شاید ہماری دعا نہیں سنی۔ اکثر ہم اپنے دل کو اس بات کا یقین ہی نہیں دلاتے کہ شاید جو ہم چاہ رہے ہیں وہ ہمارے لیے اچھا نہیں ہے۔ ہم بس اسے ایک چیز، ایک انسان، ایک سپنے کے پیچھے لگ جاتے ہیں، چاہے اس کے لیے اپنا سکون، اپنی صحت اور اپنا وقت کیوں نہ برباد ہو جائے۔ لیکن زندگی کا سچ یہ ہے، جو چیز آپ کے نصیب میں لکھی ہی نہیں ہے وہ آپ کو ملے گی ہی نہیں، اور جو نہیں لکھی اس کے لیے چاہ کر بھی اپنی روح کو تھکانے کا کوئی فائدہ نہیں، کسی کی انزائٹی میں جانے کا، ڈپریشن میں جانے کا، اپنی صحت برباد کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے، بار بار ایک ہی بات سوچنے کا، ہر وقت اسی غم میں رہنے کا بھی کوئی فائدہ نہیں ہے۔ سوچئے آپ ایک دروازے کے سامنے کھڑے ہیں، پوری شدت سے اسے کھولنے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن وہ دروازہ اللہ نے بند رکھا ہے۔ آپ کا وقت، آپ کی انرجی اور آپ کی خوشی اس بند دروازے پر ضائع ہو رہی ہے، جبکہ ایک اور دروازہ جو بہتر ہے آپ کے لیے کھلا ہے، بس آپ کی نظر اس پر نہیں جا رہی، آپ کی کھلے دروازے پر نظر نہیں جا رہی ہے، آپ بند دروازے کے ہی پیچھے پڑے۔ زندگی کا سکون اس میں ہے کہ ہم اپنے غم کا مرکز ایک ادھوری خواہش کو نہ بنائیں، اپنے دل کو سمجھیے کہ جو لکھا ہے وہی بہترین ہے۔ اپنے وقت ان چیزوں پر لگائیے جو آپ کے ہاتھ میں ہیں، اپنے رشتوں کو مضبوط کرنا، اپنے کام کو بہتر بنانا، اپنے ایمان کو گہرا کرنا، اور سب سے ضروری اللہ پر پورا یقین رکھنا، کیونکہ اللہ نے ہمارے لیے جو چنا ہے اس میں ہمیشہ ہماری بھلائی ہوتی ہے، چاہے اس وقت ہم سمجھ نہ پائیں۔ تو اگر کوئی خواہش، دعا اور کوشش کے باوجود پوری نہیں ہوتی تو اس میں اپنے دل کا غم جو ہے اپنے آپ کو برباد مت کیجیے۔ اس کے ساتھ ہی ملتے ہیں میری اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت خیال رکھیے گا، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔